स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से भारतीय वजीर खारजा जय शंकर की मुलाकात ढाका में साबिक बांग्लादेशी वजीर आजम खालिदा जिया की रिहाइशगाह पर हुई। भारतीय वजीर खारजा जय शंकर खुद चलकर अयाज सादिक की नशिस्त पर आए, मुसाफा किया। दोनों रहनुमाओं ने चंद मिनट गुफ्तगू की और एक दूसरे से खैरियत दरियाफ्त की। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बांग्लादेश के साबिक खातून वजीर आजम खालिदा जिया की नमाज़े जनाजा अदा कर दी गई। ढाका में पार्लियामेंट हाउस के बाहर हजारों अफराद का इज्तिमा। बांग्लादेश के चीफ एग्जीक्यूटिव डॉक्टर यूनुस भी नमाज़े जनाजा में शरीक। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। बांग्लादेश की पहली खातून वजीर आजम को साबिक सदर और उनके शौहर जिया रहमान के पहलू में कौमी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जा रहा है। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की बांग्लादेश के साबिक वजीर आजम खालिदा जिया की रिहाइशगाह आमद। मरहुमा के बेटे तारिक रहमान और बेटी से मुलाकात और ताज़ियत की। कहा, दुख और रंज की इस घड़ी में हुकूमत पाकिस्तान और अवाम आपके साथ खड़े हैं। अयाज सादिक की बांग्लादेश के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर खलीलुर रहमान से भी मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात के फरोग और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। नए साल का काउंटडाउन। सबसे पहले न्यूजीलैंड में 2026 के इस्तेकबाल की तैयारियां मुकम्मल। आतिशबाजी में 1 घंटे से भी कम वक्त रह गया। सिडनी के साहिल पर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 6 बजे नए साल को खुशामदीद कहा जाएगा। दुबई के बुर्ज खलीफा पर रात 1 बजे जश्न होगा। न्यूयॉर्क में कल सुबह 10 बजे 9:30 का इस्तेकबाल किया जाएगा। दो 2025 का सूरज गुरूब होने में चंद घंटे बाकी। कौम नई उम्मीदों और नए अज़म के साथ नए साल के इस्तिकबाल के लिए तैयार। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम। 3000 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात। वन विलिंग हुल्लड़बाजी रोकने के लिए खुसूसी स्क्वाड भी फाल कर दिया गया। पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में भी न्यू ईयर नाइट के लिए सिक्योरिटी प्लान। पंजाब भर में 25,000 पुलिस एहलकार तैनात किए गए हैं। वफाकी हुकूमत आवाम को 9.5 पर बड़ा रिलीफ देने के लिए तैयार। कल से पेट्रोल 10 रुपए, डीजल 9 रुपए से ज्यादा सस्ता होने का इम्कान। मट्टी के तेल की कीमत फी लीटर तकरीबन 9 रुपए कमी मुतवक्के। हुकूमत का आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में बड़ी कमी का फायदा आवाम तक पहुंचाने का फैसला। 2025 का आखिरी दिन भी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के लिए तारीख साज। कारोबार के दौरान 700 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। 1,75,000 का संगे मील भी अबूर कर लिया। रवां साल 70,000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। सरमायाकारों का हुकूमती पॉलिसीज पर सरमायाकारों के एतमाद का एहसास बन गया। हुकूमत का कराची के शहरियों के लिए नए साल का तोहफा। निफ्त सदी बाद शहर कायद में डबल डेकर बसेस चलेंगी। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने डबल डेकर बसेस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। कहा, डबल डेकर बस सर्विस कल से पब्लिक के लिए भी दस्तयाब होगी। इब्तदाई तौर पर 5 बसेस मनीर हॉल से फव्वारा चौक तक चलेंगी। झलमकती पंजगोल में पुलिस ने दहशतगर्दों का बहादुरी से मुकाबला किया। पुलिस दहशतगर्दी का बेहतरीन तरीके से मुकाबला कर रही है। आईजी बलूचिस्तान मोहम्मद ताहिर की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, मुख्तलिफ मुकामात पर पुलिस की तैनातियों में बेहतरी लाई गई है। पुलिस की ट्रेनिंग कारकर्दगी में बेहतरी पर फोकस किया गया। बलूचिस्तान पुलिस में कोई तैनाती मेरिट के खिलाफ नहीं हुई है।
کہیں بارش کہیں برفباری، بالائی علاقوں میں پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ گلگت بلتستان میں چلار، بابو سر ٹاپ، نانگا پربت اور بٹوگا ٹاپ پر سفیدی ہی سفیدی۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں بھی پہاڑ برف سے ڈھک گئے۔ جنوبی اور شمالی وزیرستان میں بھی برفباری نے سردی بڑھا دی۔ کوئٹہ، چمن، پشین، زیارت، مسلم باغ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش اور برفباری۔ کراچی میں موسم سرما کی پہلی بارش گزشتہ رات سب سے زیادہ بارش کی واڑی میں 6 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ 5 جنوری سے سردی میں اضافے کی بھی پیش گوئی۔ حیدرآباد، دادو، جیکب آباد، لاڑکانہ، گھوٹکی میں بھی بادل برس پڑے۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان میں مزید بارش اور پہاڑوں پر برفباری متوقع۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دوسرے دورہ اقتدار میں بھارت اور امریکہ کے تعلقات بدترین سطح پر پہنچ گئے۔ فائنینشیل ٹائمز کی تہلکہ خیز رپورٹ، خراب تعلقات کا براہ راست اثر بھارت کے طاقتور ترین ارب پتیوں پر پڑا ہے۔ بھارتی ارب پتی لاکھوں ڈالر لابی فارمز پر خرچ کرنے کے باوجود امریکہ کے ساتھ تجارتی تعلقات استوار کرنے میں ناکام قرار۔ رپورٹ میں پاکستان اور امریکہ کے دوستانہ تعلقات کا بھی تذکرہ۔ ہندو اتحاد پسند گروپ RSS بھارت پر کیسے قابض ہوا؟ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے دہشت گرد تنظیم اور سیاسی سرپرست BJP کا پول کھول دیا۔ RSS کی 16 سالہ خونریزی بے نقاب، BJP ہٹلر کے نظریے سے متاثر، RSS کا سیاسی چہرہ قرار۔ مسلم دشمنی اور ہندو انتہا پسندی اب ریاستی طاقت میں بدل چکی ہے۔ پاکستان کے لیے اسٹریٹجک واپسی اور عسکری اعتماد کا سال ثابت ہوا۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کی کوششوں سے دوست ملکوں کے ساتھ دفاعی، معاشی اور ثقافتی تعلقات استحکام کی جانب گامزن۔ سعودی عرب لیبیا کے ساتھ دفاعی معاہدے اور دوست ممالک کے ساتھ دفاعی تعاون کو مستحکم کیا۔ عالمی جریدوں کے مطابق 2025 میں پاکستان کے دفاعی ساز و سامان کی عالمی سطح پر مانگ میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ مارشل سید عاصم منیر بدلتے عالمی نظام میں مؤثر اسٹریٹجک رہنما بن کر ابھرے ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دنیا کے ان چند سپہ سالاروں میں شامل ہیں جنہیں سعودی عرب سمیت عالمی سطح پر اعلیٰ ترین اعزازات سے نوازا کیا۔ اردن کے شاہ عبداللہ دوم نے دورہ پاکستان میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کو آرڈر آف ملٹری میرٹ سے نوازا تھا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدہ اور حرمین شریفین کی حفاظت کی ذمہ داری پاکستان کے لیے بڑا اعزاز ہے۔ معروف کرکٹ ویب سائٹ کرک انفو نے T20 ٹیم آف دی ایئر کا اعلان کر دیا۔ T20 ٹیم آف دی ایئر 2025 میں پاکستان کا کوئی کرکٹر شامل نہیں۔ ٹیم میں بھارت اور انگلینڈ کے 3، ویسٹ انڈیز کے 2، آسٹریلیا، افغانستان اور جنوبی افریقہ کا 1 کھلاڑی شامل۔ بھاول نگر کے کینو مٹھاس اور خوشبو میں اپنی مثال آپ۔ سرد و شاداب باغات میں کینو کے پھل سے لدے درخت توجہ کا مرکز۔ رس سے بھرے کینو نہ صرف صحت بخش بلکہ عزیز و اقارب کے لیے بہترین تحفہ ہیں۔